जयशंकर ने बताया कि उस रात जब जेडी वांस नरेंद्र मोदी को फोन किया उस वक्त जयशंकर भी उसी रूम में मौजूद। जयशंकर ने पूरी बात सुनी। उन्होंने बताया कि उस बातचीत में जेडी वांस ने कहा कि पाकिस्तान भारत पर बड़ा हमला कर सकता है। नाजरीन, ईरान और गजा से फारिग होने के बाद इसराइल ने पाकिस्तान पर हमला करने और उसके एटमी प्रोग्राम को तबाह करने का प्लान बना लिया। चीन खुलकर पाकिस्तान के साथ खड़ा है। चाइना ने एक और मोहलक हथियार पाकिस्तान को देने का ऐलान कर दिया है। चीन ने अमरीकी B-2 तैयारों जैसे लड़ाका तैयारे बना लिए हैं। ये वही तैयारे हैं जिनसे अमरीका ने ईरान के जोहरी तंसीबात को निशाना बनाया था और बंकर बस्टर बम गिराकर उन्हें तबाह कर दिया था। अब चीन ये तैयारे पाकिस्तान को देने जा रहा है, जो उसे न सिर्फ भारत की जारियत बल्कि इसराइल के किसी भी एडवेंचर से भी इंशाल्लाह महफूज बनाएंगे। मौजूदा दौर में जंगें चूँकि ज़मीनी महाज पर कम और फ़िज़ाई महाज पर ज़्यादा लड़ी जाती हैं, ईरान इसराइल जंग में पूरी दुनिया को मजबूत फ़िज़ाइया की अहमियत का अंदाज़ा हो चुका है। अगर ईरानी एयरफोर्स जदीद तैयारों और महारत से लेस होती तो इसराइल ईरान को इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचाने में कामयाब नहीं होता। चीन का बनाया गया ये नया लड़ाका तैयारा कौन सा है और चाइना से ये कब तक पाकिस्तान को मिलेगा, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, ये वो वक्त है जब आलमी ताकतें शतरंज की बिसात पर आखिरी चालें चल रही हैं और पाकिस्तान की इस बिसात पर एक ऐसा मोहरा बन चुका है जो बादशाह को मात भी दे सकता है। यही वजह है कि पाकिस्तान की अस्करी सलाहियत, खसूसन न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन की बाज़गश्त आलमी दारुल हुकूमतों में सुनाई देने लगी है। इसी तनाज़र में पाकिस्तान के आर्मी चीफ के हालिया अहम गैर मुल्की दौरों के बाद अब पाक फ़िज़ाइया के सरबराह का अमरीका का दौरा एक नया मोड़ लाया। राय के मुताबिक इस दौरे में आला टेक्नोलॉजी, मुश्तरका तरबियत और इलाकाई सालमियत पर बातचीत की गई। नाजरीन, भारत को एक के बाद एक सुबकी और हजीमत का सामना करना पड़ रहा है। पहले इंडियन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान ने स्विट्ज़रलैंड में बैठकर इतराफ़ किया कि पाकिस्तान ने भारत के तैयारे गिराए। फिर शंघाई तावन तंजीम के इजलास में ईरान, रूस समेत तमाम मुल्कों ने न सिर्फ पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत की बल्कि इंडिया को वहाँ भी शर्मिंदगी, ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह एलामिया पर दस्तखत किए बिना ही वतन लौट गए। फिर इंडोनेशिया में भारतीय दिफाई अताशी ने तस्लीम किया कि हमने पाकिस्तान के हाथों जंग में तैयारे खोए। भारत जो कल तक दावा करता था कि वो सीज़ फायर पर मजबूर नहीं हुआ, आज खुद उसके वज़ीर दिफा ने पूरी दुनिया के सामने मोदी सरकार के मुंह पर कालक मल दी है। अब खुले अल्फाज में तस्लीम कर लिया गया है कि पाकिस्तान के जवाबी हमले के खौफ ने भारत को सीज़ फायर पर आमादा किया। एस जयशंकर ने बताया कि अमरीकी नायब सदर ने इंडिया को पैगाम दिया था कि अगर दिल्ली ने चंद बातें न मानी तो पाकिस्तान भारत पर बड़ा हमला कर सकता है। इसके बाद इंडिया की दौड़ें लगी और उन्होंने सीज़ फायर पर आमादगी जाहिर की। नाज़रीन, भारतीय वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर के इस एतराफ़ ने न सिर्फ हिंदू इंतहा पसंदों को आग बगोला कर दिया बल्कि मोदी के गोदी मीडिया को भी बाउला कर दिया है। इंडियन मीडिया और तज्ज़ियाकार कह रहे हैं कि भारत सरकार ने हमें मजाक बनाकर रख दिया है। प्रोपेगेंडे के लिए हमें इस्तेमाल किया जाता है। मुल्क के अंदर झूठ बोलते हैं, लेकिन जब बैरूनी दौरों पर जाते हैं तो वहाँ एतराफ़ कर लेते हैं कि हाँ साहिब, हमें मार पड़ी। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ऑपरेशन सिंदूर से लेकर बुनियाद मरसूस तक भारतीय मीडिया ने अपनी क्रेडिबिलिटी को बहुत नुकसान पहुँचाया। यही वजह है कि इस पर इंडिया के अंदर बहुत तनकीद की जा रही है। समाजवादी पार्टी के रहनुमा अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम मीडिया चैनल्स को खूब रगड़ा लगाया। उन्होंने कहा, आप तमाम मीडिया वाले तो कराची और लाहौर को फतह करा चुके थे, अब क्या पोजीशन है? जिस पर सहाफ़ी शर्मिंदगी से कह के लगाते रहे और अपनी बौखलाहट छुपाते रहे। खैर, इंडियन वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर क्वाड ममालिक के वज़राए ख़ारजा के एक इजलास में शिरकत के लिए अमरीका में मौजूद हैं। उन्होंने अमरीकी मैगज़ीन न्यूज़ वीक के इंटरव्यू में बताया, हमें अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की कॉल आई। उन्होंने कहा कि अगर हमने कुछ बातें तस्लीम न की तो पाकिस्तान इंडिया पर बहुत बड़ा हमला करेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी कई मरतबा ये कह चुके हैं कि उन्होंने भारत की दरख्वास्त पर पाकिस्तान को सीज़ फायर पर राज़ी किया, लेकिन इंडिया ये बात मानने से मुसलसल इनकार कर रहा था। खैर, अब वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने अमरीका में बैठकर ही ये तस्लीम कर लिया कि उन्होंने पाकिस्तान के खौफ से जंगबंदी की। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ और महवर बना हुआ है। पाक फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू इन दिनों अमरीका के दौरे पर हैं। पिछले 10 बरसों में पाक फ़िज़ाइया के किसी भी हाज़िर सर्विस एयर चीफ का ये पहला दौरा है। इससे पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर वाइट हाउस में अमरीकी सदर ट्रंप के मेहमान बने थे। दौरे के दौरान चीफ ऑफ द एयर स्टाफ ने अमरीका की आला अस्करी और सियासी क़यादत से कई अहम मुलाकातें की। अरकान कांग्रेस से भी उनकी काफ़ी मुलाकातें हुई हैं।
جس میں دو طرفہ تعاون بڑھانے سمیت مختلف امور پر بات چیت کی گئی۔ دوستو، آپریشن بنیاد مرصوص کی کامیابی اور اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو ناکوں چنے چبانے کے بعد پوری دنیا میں پاکستان کی بلے بلے ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج دنیا کے تمام ملک نہ صرف پاکستان کے ساتھ مل کر جوائنٹ مشقیں کرنے کے خواہشمند ہیں، بلکہ پاکستان کے ساتھ دوستانہ تعلقات بڑھا کر نئی راہیں اور راستے کھولنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ ایران کے بعد پاکستان کا نمبر نہیں آئے گا، انہیں اپنی یہ غلط فہمی دور کر لینی چاہیے۔ اسرائیل نے پاکستان پر حملے کا نہ صرف پلان بنا لیا، بلکہ اس حملے میں اسے بھارت کی سپورٹ بھی حاصل ہوگی۔ پاکستان کی واضح پالیسی ہے جو اس پر حملے کا منصوبہ بنانے والوں کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جس دن اسرائیل نے پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر حملہ کرنے کی کوشش کی، پاکستان نے سوچنا نہیں ہے، فوراً ایٹم بم استعمال کرنا ہے، چاہے اس میں اسرائیل تباہ ہو جائے۔ بعد میں بھلے پوری دنیا مل کر بھی پاکستان پر حملہ کر دے، اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ اگر صورتحال یہاں تک پہنچے تو پھر روسی صدر پیوٹن کے الفاظ یاد رکھنے چاہیے کہ جس دنیا میں روس نہیں ہوگا اس دنیا کو جینے کا کوئی حق نہیں۔ بالکل ویسے ہی جس دنیا میں پاکستان نہیں رہے گا اس دنیا کو رہنے کا کوئی حق نہیں، پاکستان نے رہنا ہے۔ ناظرین، اسرائیل کے پاکستان پر حملے والی بات ایسے ہی کسی ایرے غیرے نے نہیں کی، بلکہ کینیڈا کی یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر جولین سپنسر چرچل نے کہی۔ ان کے آرٹیکل کا عنوان ہی یہ ہے کہ ونس اسرائیل ڈیفیٹ ایران، پاکستان از نیکسٹ۔ اسکرین پر آپ اس آرٹیکل کو دیکھ سکتے ہیں کہ جس کا عنوان ہی بتا رہا ہے ایران کی شکست کے بعد اسرائیل کا اگلا ہدف پاکستان ہوگا۔ اس آرٹیکل میں تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے کہ کس طرح عراق، شام اور ایران کے پروگرام تباہ کیے گئے اور اب پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ دعویٰ ہے کہ اسرائیل، امریکہ اور بھارت مل کر پاکستان پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنا چکے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کو اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کی صلاحیت کیا ہے، اور انہیں یہ بھی پتہ لگ گیا کہ اکیلا بھارت پاکستان کا سامنا اور مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس لیے اب کی بار کیے جانے والے حملے میں اسرائیل اور امریکہ دونوں شامل ہوں گے۔ اسرائیل کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پاکستان غزہ یا لبنان نہیں بلکہ ایٹمی طاقت ہے۔ اگر سیونی ریاست نے پاکستان پر حملہ کرنے کی غلطی کی تو پاکستان کے پاس ایٹم بم استعمال کرنے کے علاوہ کوئی آپشن اور راستہ نہیں بچے گا۔ ہمارے پاس ایسے میزائل ہیں جو صرف 7 منٹ میں تل ابیب کو صفائی ہستی سے مٹا سکتے ہیں۔ جب ملک کی سالمیت، سلامتی اور بقا کا مسئلہ ہو تو پاکستان حملہ کرنے اور جواب دینے سے ہرگز نہیں پیچھے ہٹے گا۔ البتہ مغربی طاقتوں کی کوشش ہے کہ چین کو تائیوان میں الجھا دیا جائے تاکہ وہ پاکستان کی کھل کر مدد کرنے کی پوزیشن میں نہ ہو۔ جیسے ابھی روس یوکرین میں پھنسا ہوا تھا تو اس لیے ایران کو تنہا اسرائیل کا مقابلہ کرنا پڑا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں چین کی، جس نے ایک بار پھر پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ چین نے رینبو 7 نامی اسٹیلتھ ڈرون تیار کیا جس کی خصوصیات کسی جنگی بمبار طیارے سے کم نہیں۔ دوستو، آپ یقیناً امریکہ کے مشہور B-2 بمبار طیارے کے بارے میں جانتے ہوں گے، وہی طیارہ جس نے ایران کی 3 خفیہ تنصیبات پر بنکر بسٹر بم برسائے تھے اور یہ دعویٰ کیا تھا اس نے یہ مشن کامیابی سے مکمل کیا۔ یہ بمبار طیارہ صرف امریکہ کے پاس موجود ہے، لیکن اب چین نے بھی اس میدان میں قدم رکھ کر امریکہ کو پیچھے چھوڑنے کی کوشش کی۔ چین کا تیار کردہ یہ ڈرون ونگ ڈیزائن میں بنایا گیا جو اس کی اسٹیلتھ یعنی ریڈار سے چھپنے کی صلاحیت کو بہتر بناتا ہے۔ اس کے پروں کا پھیلاؤ 27 میٹر سے بھی زیادہ ہے جو ریڈار کو دھوکہ دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ UAV یعنی بغیر پائلٹ کا جہاز یا ڈرون جنگ کے دوران انتہائی مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ ڈرون تقریباً 16,000 میٹر کی بلندی سے ہدف کو ٹھیک ٹھیک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے اور 920 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کر سکتا ہے۔ یہ ڈرون مختلف اقسام کے گائیڈڈ ہتھیار لے جا سکتا ہے۔ یہ نہ صرف دشمن پر حملہ کرنے بلکہ جاسوسی اور سرویلنس کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چین میں اس جاسوس ڈرون کی سرکاری نمائش کی جا چکی ہے، جس کے بعد عالمی سطح پر اس ڈرون نے تشویش کی ایک لہر پیدا کر دی ہے۔ ہندوستان میں بھی تھرتھری مچی ہوئی ہے کہ چین یہ ڈرون پاکستان کو دے گا، جس کے بعد پاکستان کا دفاع مزید مضبوط ہو جائے گا۔ دوستو، پاکستان ایک فیصلہ کن موڑ پر کھڑا ہے جہاں عالمی طاقتوں کی نظریں اس کی دفاعی صلاحیت اور اسٹریٹجک حیثیت پر جمی ہوئی ہیں۔ چین کی دفاعی ٹیکنالوجی خصوصاً رینبو 7 جیسے اسٹیل ڈرون کی شراکت نہ صرف پاکستان کی فضائی برتری کو مضبوط کرے گی بلکہ اس خطے میں طاقت کا توازن بھی تبدیل کر سکتی ہے۔ دوسری طرف بھارت اور اسرائیل کی جانب سے بڑھتے ہوئے دباؤ اور منصوبہ بندیوں کا سامنا کرتے ہوئے پاکستان کی واضح اور دو ٹوک حکمت عملی، خاص طور پر نیوکلیئر ڈیٹرنس، وہ اس کے وجود کی ضمانت ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو اور دشمنوں کو نیست و نابود کرے، آمین۔